अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन, बैक इन वाशिंगटन। 29 अप्रैल 2024 का दिन अभी पाकिस्तान में प्रोग्रेस कर रहा है और इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी कशमकश है, उस हवाले से बहुत सी डेवलपमेंट्स वहाँ पे रूनुमा हो रही हैं। लेकिन यकीन मानिए कि इस वक़्त पाकिस्तान के अंदर जो कुछ भी हो रहा है, वो कम अहम और कम दिलचस्प है, उसके मुकाबले में जो मशरिक़ वुस्ता में इज़राइल, अमरीका और यूरोप के शहर हेग, जहाँ पर इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट मुकीम है, यहाँ पर जो ट्रायंगुलर रिलेशनशिप में जो कुछ हो रहा है, वो बहुत ज़्यादा अहम भी है, दिलचस्प भी है और उसका एक बड़ा इम्पैक्ट होगा और उसको अगर आप समझेंगे, जैसा कि मैं अभी आपको एक्सप्लेन करने लगा हूँ, तो इंटरनेशनल डायनामिक्स को समझने में आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। अब आप सुन रहे हैं, ज़रा सुनें, ज़रा गौर करें कि हुआ क्या है। 48 घंटे पहले इसराइल की इंटेलिजेंस ने इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बीबी नेतन्याहू को ये इन्फॉर्म किया कि मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, द मैजेस्टिक रिस्पेक्टेबल प्राइम मिनिस्टर, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट आपके आपके डिफेंस मिनिस्टर योव गालांट के और इसराइल के आर्मी चीफ जो हैं, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, जनरल हर्जी हलेवी, आपके अरेस्ट वारंट जो हैं इस हफ्ते में इशू हो जाएंगे। यानी अब जब हम बोल रहे हैं, मंडे का दिन शुरू हो चुका है मशरक़ वस्ता में, खतरा ये है, खदशा ये है इसराइलियों को कि अगले 48 घंटों के बाद किसी भी वक्त 2 या 3 दिन में इसराइल के प्राइम मिनिस्टर, ज़रा गौर कीजिए, इसराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंयामिन नेतन्याहू के, उनके डिफेंस मिनिस्टर के, उनके आर्मी चीफ, मिलिट्री चीफ जो हैं, उनके अरेस्ट वारंट जो हैं हेग से इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट से इशू हो सकते हैं। अब जब इसराइली अखबारात इसको मसलसल ज़ाहिर है कवर कर रहे हैं, इसराइली अखबारात के बाद अब इसको अमेरिका के अखबारात, न्यूयॉर्क टाइम्स, इसको बरतानिया के अखबारात, इसको यूरो न्यूज़, इसको तमाम कवर कर रहे हैं। लेकिन सबसे पहले ये खबर ब्रेक की है इसराइली अखबारों ने सैटरडे की रात को और संडे की मॉर्निंग में। अब मैं उसकी मज़ीद बहुत तफ़सीलात आपसे शेयर कर सकता हूँ, आपको स्क्रीन पे भी दिखाऊँगा। लेकिन जब और ये सारी रिपोर्ट्स मैंने ख़ासे गौर से मज़े ले के पढ़ी हैं, तो जब आप इन रिपोर्ट्स को पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि इसराइली प्राइम मिनिस्टर, जिन्होंने पहले बहुत बहादुरी की, एक ट्वीट भी इशू किया, जिसका मैं ज़िक्र आपसे करता हूँ, इस वक़्त उनकी सूरत हाल ख़ासी परेशानी की है और अगर आप उसको उर्दू में डिस्क्राइब करें तो उनको इस वक़्त जलाब लगे हुए हैं। एक हाथ में उन्होंने फ़ोन पकड़ा हुआ है, किसी टॉयलेट के सामने वो बैठे हुए हैं और फ़ोन पे वो मसलसल अमेरिका के और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के नंबर जो हैं, वो घुमा रहे हैं। ये मामला है क्या? ये सूरत हाल कैसे डेवलप हुई है? इस हवाले से बहुत से पॉइंट्स जो हैं, वो मेरे पास हैं और मुझे इजाज़त दीजिए कि एक-एक करके मैं ज़रा आपके सामने रखूँ। फ्राइडे के दिन, जुम्मे के दिन, बेंयामिन नेतन्याहू ने, बीबी नेतन्याहू ने एक बड़ा सख्त और जानदार किस्म का ट्वीट किया इंटरनेशनल कोर्ट, क्रिमिनल कोर्ट आईसीसी के खिलाफ, जिसमें उनका कहना ये था कि, और बड़ा पाकिस्तानी स्टाइल का वो ट्वीट था, जिस तरह वो मैं ट्वीट आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ, जैसा शेख रशीद बातें किया करते थे, उसी किस्म की तकरीबन लैंग्वेज थी। उन्होंने कहा कि ये जो अटेम्प्ट की जा रही है, जो कोशिश की जा रही है कि इसराइल के सोल्जर्स, सिपाहियों और ऑफिशियल्स को सीज़ किया जाए, उन्हें डिटेन किया जाए, इससे इसराइल डरने वाला, घबराने वाला नहीं है। हम इसके सामने हथियार नहीं डालेंगे, बिकॉज़ इसराइल दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ एक बहुत ही प्रिंसिपल्ड, बाअसूल जंग लड़ रहा है और ये हमारे तहफ़्फ़ुज़ की जंग है और हम किसी भी तरह इससे पीछे हटने वाले नहीं हैं। ताहम उनका जो सेकंड पैराग्राफ है, सेकंड या थर्ड पैराग्राफ इसी ट्वीट का, वो ये कहता है कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो कोशिशें करने की कोशिश कर रही है, आईसीसी, इससे दुनिया की जो जमहूरियतें हैं, और उसमें उन्होंने ये भी लिखा है इसी ट्वीट के अंदर कि इसराइल मशरक़ वस्ता की वाहिद जमहूरियत है, इसराइल वाहिद जूइश स्टेट है और उसको इस तरह से ब्रोबीट करने की कोशिश की जा रही है। और ये जो कोशिशें की जा रही हैं, इससे जो जमहूरी माशरे या जमहूरी रियासतें हैं, उनकी जो जद्दोजहद और जंग है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, उसको नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान जो है, वो पहुँच सकता है, लेकिन हम डरने वाले नहीं। जब उनका ये ट्वीट सामने आया तो उस वक़्त इसराइल के अखबारों को पता नहीं था इसका। उनको यही उस वक़्त सब, अब हमने भी ये देखी थी, उनकी खबर देखी थी, लेकिन हमें ये लगा कि शायद इसराइल की आर्मी के कोई ऑफ़िसर्स जो हैं, उनको इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट शायद टारगेट करने वाली है, कोई प्रोसेस होने वाला है। लेकिन मामला किस हद तक नाज़ुक है और ख़ुद इसराइल के प्राइम मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर और आर्मी चीफ जो हैं, उसकी ज़द में आ चुके हैं। इसका उस वक़्त इसराइल के ज़राए इब्लाग़ को नहीं पता था, लेकिन इसके बाद वो ख़ासे मज़े ले लेके इसको डिस्कस कर रहे हैं, जो मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाता हूँ और आप बहुत आसानी से, अगर पाकिस्तान में ये अखबारात बंद ना हो, तो आप इसको वहाँ भी देख सकते हैं। और मुझे उम्मीद है कि चूँकि मैं अब इसको, अभी तक तो किसी ने पाकिस्तान के ब्लॉगोस्फीयर में इसको खुल के डिस्कस किया नहीं है, लेकिन अभी आप देखेंगे कि अगले 12 घंटे में एक भूचाल आएगा और पाकिस्तान के ज़राए इब्लाग़ इसको बड़ा खुल के डिस्कस करेंगे। मैं थोड़ा-सा आपको ये वज़ाहत कर दूँ कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट आईसीसी जो है, ये एक मुख्तलिफ इदारा, एक मुख्तलिफ अदालत है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस आईसीजे से। आईसीजे वो कोर्ट है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है, जहाँ साउथ अफ्रीका केस लेकर गया जीनोसाइड का इसराइल के खिलाफ गाजा की जंग के हवाले से। ये दोनों जो अदालतें हैं, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस या आईसीजे जो है, ये दोनों ही अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेली ऑर्गन्स हैं, दोनों का उसी की ब्यूरोक्रेसी से ताल्लुक़ है।
آئی سی سی کے جو پروسیکیوٹر ہیں، جو اس کے ہیڈ ہیں، وہ کریم خان ان کا نام بتایا جاتا ہے، جو ایک برٹش مسلمان ہیں، جو پہلے کراؤن پروسیکیوشن سروس سی پی ایس کے اندر کام کر چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کے ساتھ انہوں نے ود ڈسٹنکشن کام کیا۔ ملک شام اور عراق میں داعش کے حوالے سے، آئسس کے حوالے سے ان کا بہت زیادہ کام ہے، جو بڑا ڈاکومنٹڈ ہے، جس حوالے سے ان کے کام کو انہیں بہت زیادہ عزت کی نگاہ سے جو ہے دیکھا جاتا ہے۔ اور مزید ان کے بارے میں بڑی انٹرسٹنگ تفصیلات میں بھی آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے، کہ بڑا ضروری ہے اس کو آخر تک دیکھنا۔ باقی آپ کسی کو دیکھتے ہیں نہیں دیکھتے، لیکن اس کا جو ٹیل اینڈ ہے وہ دیکھنا بہت ضروری ہے آپ کے لیے۔ اس کو دیکھے بغیر آپ کو بات سمجھ نہیں آئے گی۔ اب اسرائیلی پیپرز جو ہیں انہوں نے بتایا کہ اچھا، شروع میں ظاہر ہے سب کو لگا تھا کہ شاید چھوٹے موٹے کوئی افسروں کے نام اس میں آ گئے ہیں۔ اچھا، ایک ذہن میں رکھیے کہ ظاہر ہے اس میں حماس کے کچھ لیڈرز جو ہیں ان کے بھی اریسٹ وارنٹ ایشو ہوں گے، کہ 7 اکتوبر کو جو انہوں نے حملہ کیا اس میں انہوں نے انسانی حقوق کو پامال کیا، انہوں نے قتل عام کیا۔ آ، لیکن وہ کن لوگوں کے ہوں گے وہ اسرائیلی اخباروں کو ابھی نہیں پتا۔ ان لیڈرز کے خلاف جو وارنٹ ہوں گے، ایشو ہوں گے، اکارڈنگ ٹو دی اسرائیلی پیپرز اینڈ اسرائیلی انٹیلیجنس، وہ اس چیز میں ہوں گے کہ 7 اکتوبر کے بعد جو جنگ کی پروسیکیوشن کی ہے اسرائیل کے ملٹری نے، ملٹری چیف نے، ڈیفنس منسٹر نے اور پرائم منسٹر میں، اس میں انسانی حقوق کو بالائے طاق رکھا گیا۔ اقوام متحدہ کے جتنے قوانین اور کنونشنز تھے ان سب کو تباہ کر دیا گیا، اور بے تحاشا انسانی جان کا نقصان ہوا ہے، اور جو ہیومینیٹیرین ایڈ آنی چاہیے تھی غازہ میں اس کو بھی ڈسرپٹ کیا گیا ہے۔ یو نو دا ورڈز، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وار کرائمز کا ان کے اوپر مقدمہ بن سکتا ہے، اسی کے اریسٹ وارنٹ ان پہ ایشو ہوتے ہیں۔ اچھا، اب ذہن میں یہ رکھیے کہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ جو ہے وہ اقوام متحدہ کا تو آرگن ہے۔ اسرائیل اور امریکہ غالباً اس کے ممبر نہیں ہیں، وہ اس کی پالیسیز یا اس کے ڈیسیجنز کو امپلیمنٹ نہیں کرتے، لیکن 120 سے زیادہ ممالک جو ہیں، جس میں یورپ کے تقریباً تمام ہی ممالک ہیں، برطانیہ، فرانس، جرمنی، یہ سب ممالک اس کے ممبر ہیں۔ اور اگر وہاں سے یہ وارنٹ ایشو ہو جاتے ہیں، جنہیں اس وقت رکوانے کی بڑی کوشش ہو رہی ہے، اگر یہ وارنٹ ایشو ہو جاتے ہیں تو یورپ کے کسی بھی ملک میں اگر اسرائیل کے پرائم منسٹر، ڈیفنس منسٹر، آرمی چیف چاہتے ہیں تو وہاں ان کی گرفتاری کرنا اس ملک کی پولیس کے لیے یا ان کی جو بھی انٹیلیجنس ہے اس کے لیے یہ واجب ہو جائے گا، بیکاز وہ ممبر ہیں، سگنیٹری ہیں انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے۔ امپلیکیشنز اس کی یہ ہو گئی۔ اچھا، اب اسرائیلی پرائم پیپرز یہ بتا رہے ہیں کہ جب انٹیلیجنس نے یہ بتایا بی بی نیتن یاہو کو، اس کے بعد سے وہ بہت زیادہ شدید اضطراب کا شکار ہیں، بہت زیادہ سٹریس میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ان کی صورتحال اس قسم کی ہے کہ ان کو جلاب لگے ہوئے ہیں۔ ان کو جلاب کیوں لگے ہوئے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ گرفتار تو شاید وہ نہ ہوں، شاید کوئی ملک ان کو گرفتار نہ کرے، لیکن اس کی جو پولیٹیکل امپلیکیشنز ہیں اسرائیل کی پرسٹیج کے لیے، خود بی بی نیتن یاہو کی پالیٹکس کے لیے وہ بڑی شدید ہیں۔ اسی لیے بینیامن نیتن یاہو اب بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے اوپر مسلسل بہت زیادہ زور دے رہے ہیں پچھلے 48 گھنٹوں سے کہ مجھے کسی طرح سے نکالیں، اور یہ اریسٹ وارنٹ جو ہیں یہ ایشو نہیں ہونے چاہیے۔ اس سے ایک بار پھر آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ اسرائیل جیسے ہم ناقابل تسخیر سمجھتے تھے، جس کو ہم سمجھتے تھے کہ اس کی تمام طاقت اور کنٹرول ہے، در حقیقت اس کا سارا کنٹرول صرف اور صرف امریکہ کی وجہ سے ہے۔ اور اسرائیل کو جو بھی کام دنیا میں کروانا ہوتا ہے وہ جیسے کہتے ہیں نا براستہ بھٹنڈا، وہ وایا واشنگٹن ہی ہوتا ہے۔ تو اس وقت بھی اسرائیل کے پرائم منسٹر واشنگٹن میں دہائی دے رہے ہیں کہ مجھے اس سے بچائیں، مجھے اس میں سے نکالیں۔ اسرائیل کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں یوو گالانٹ، انہوں نے تو یہ بھی کہہ دیا ہے کہ ہم بو ڈاؤن نہیں کریں گے، ہم جھکیں گے نہیں، زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا کہ ہم اسرائیل سے باہر جو ہے وہ ٹریول نہیں کر سکیں گے۔ اچھا، اب ہم کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اسرائیل کے پرائم منسٹر گرفتار ہو جائیں گے؟ نہیں، ہم نہیں ایکسپیکٹ کرتے کہ اسرائیل کے پرائم منسٹر گرفتار ہو جائیں گے۔ ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ کی پریزیڈنسی اور صدر یونائٹڈ نیشن کے اوپر انٹرنیشنل کرمنل کورٹ پہ بہت زیادہ دباؤ ڈالیں گے، اور اسرائیل کے پرائم منسٹر جو ہیں ان کی یہ وارنٹ ان آل پرابیلٹی اگلے 2-3 دن میں اس کو ڈیفیوز کرنے کی جو ہے وہ کوشش کی جائے گی۔ لیکن اس کا کیا مطلب ہے؟ اب اس کی امپلیکیشنز کیا ہیں؟ اس کی ایک امپلیکیشن یہ ہے کہ ظاہر ہے اس میں کوئڈ پرو کو ہوگا، اور امریکہ کے جو صدر ہیں ان کی بھی کچھ فرمائشیں اور ڈیمانڈز ہوں گی جو کہ اسرائیلی پرائم منسٹر کو پوری کرنی ہوں گی۔ وہ ڈیمانڈ جو ہیں وہ کس حوالے سے ہوں گی؟ وہ ڈیمانڈ جس حوالے سے ہوں گی کہ اسرائیل کی، میں آپ کو ایک رپورٹ دکھاتا ہوں۔ اسرائیل کی فوج جو ہے وہ یہ ڈٹرمنیشن کر چکی ہے، اسرائیل کے پرائم منسٹر اور اسرائیل کی اپوزیشن بھی چاہ رہی ہے کہ رفح کی جو پٹی ہے، جو چھوٹی سی ایک پٹی ہے جہاں پر اس وقت 10-12 لاکھ فلسطینیوں نے پناہ لی ہوئی ہے، جو ایجپٹ اور غازہ کے درمیان ایک پٹی ہے، اس پٹی پہ اسرائیل کے حملے کی پوری تیاری اکارڈنگ ٹو دی اسرائیلی ملٹری، اسرائیلی نیوز پیپرز، وہ تیار ہو چکی ہوئی ہے۔ اور وہ اس میں امریکہ بڑا کوشش کر رہا ہے کہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے، یورپ بھی روکنے کی کوشش کر رہا ہے، ایجپٹ کو بھی بڑی پریشانی ہے۔ ایجپٹ کو تو یہ پریشانی ہے کہ اگر رفح کی پٹی کے اوپر حملہ ہوگا تو بہت بڑی تعداد میں فلسطینی دوڑ کے جو ہے ملک کے مصر کے اندر داخل ہو جائیں گے۔ وہ مصری بالکل نہیں چاہتے کہ وہ اس طرف آئیں، کوئی لمبی چوڑی انسانی ہمدردی کا معاملہ ان کا نہیں ہے۔ اور اس پہ اچھا، اب امریکی چاہ رہے ہیں کہ یہ حملہ جو ہے وہ نہ ہو۔ اگر امریکی صدر جو ہیں بائیڈن
اسرائیل کے پرائم منسٹر کی اسٹیج کے اوپر مدد کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ پھر رفح کی پٹی کے اوپر اسرائیلی جو ملٹری حملے کا پلان تھا اسے شیلف کرنا پڑے گا اور وہ حملے کا پلان جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ اس حوالے سے ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ اب جو دن اس وقت منڈے کا شروع ہو رہا ہے مشرق وسطیٰ میں، اس میں ایک بڑی ہائی پاورڈ اسرائیلی ٹیم اور ایک بڑا ہائی پاورڈ حماس کا ڈیلیگیشن جو ہے وہ ایجپٹ کے شہر کائرو کے اندر پہنچ رہا ہے، اور وہ اس ڈرافٹ کو فائنلائز کرنے کی کوشش کرے گا جو اسرائیلیوں نے وایا ایجپشنز اینڈ قطریز سبمٹ کیا تھا حماس کی کنسیڈریشن کے لیے۔ ایک طرف سے اسرائیلی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے رفح کی پٹی پہ حملہ اس لیے کرنا ہے کہ حماس کی طاقت کو ہم نے کچلنا ہے، بیکاز حماس کی وہاں پہ نیچے ٹنلز ہیں اور لوگوں نے پناہ لیا ہوا ہے، اور ہماری یہ جنگ ان کے پوائنٹ آف ویو سے اگر دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ ساری جنگ ہماری بیکار ہو جاتی ہے اگر ہم حماس کو ملیٹریلی کچل نہ سکیں، اس کے انفراسٹرکچر کو ڈسٹروائے نہ کر سکیں، لیکن وہ ہو نہیں پا رہا اور درمیان میں یہ سچویشن ڈیولپ کر گئی ہے۔ اور اب حماس ہی کی ڈیلیگیشن کے ساتھ اس وقت جب میں بات کر رہا ہوں، اسرائیلیوں کی، حماس کی، ایجپشنز کی، قطریوں کی اور امریکنز کی نیگوسیشن ہوگی، اور جو اسرائیلی اخباروں نے اس کی ہیڈ لائنز لگائی ہیں کہ حماس نے گزشتہ 24 گھنٹے میں یہ کہا ہے کہ جو لیٹسٹ ڈرافٹ سبمٹ کیا ہے اسرائیلیوں نے، ہمیں اس پہ کوئی بہت زیادہ اعتراض نہیں ہے اور اس ڈرافٹ کو فائن ٹیون کر کے فائنلائز کیا جا سکتا ہے۔ اب آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اگلے 24 گھنٹے میں ان ڈیولپمنٹس کے نتیجے میں ایک شاید پرماننٹ قسم کا سیز فائر ہو، اسرائیل رفح کی پٹی پہ حملہ کرنے سے رک جائے۔ ان ڈیولپمنٹس کا بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے۔ اسرائیل کے پرائم منسٹر اور ان کی حکومت جو ہے وہ بہت بری طرح سے مغرب میں اور یورپ میں، امریکہ میں وہ آئسولیٹ ہو چکی ہوئی ہے، اور اس کی آئسولیشن اس لیے بڑھتی چلی جا رہی ہے کہ گزشتہ چند ہفتوں سے امریکہ کی سیاست نے، امریکہ کی ڈیموکریٹک پارٹی نے یہ سمجھ لیا ہے، ان کو یہ سمجھ آ گئی ہے، ایبزارب کر لیا ہے انہوں نے، یہ ان کو یہ شک ہو گیا ہے کہ بی بی نیتن یاہو دانستہ طور پر جان بوجھ کے امریکہ کی سیاست میں کو مشرق وسطیٰ میں دھکیلنا چاہ رہے ہیں، اور ڈیموکریٹک پارٹی کو اور پریزیڈنٹ بائیڈن کی جو ری الیکشن کمپین ہے اسے نقصان پہنچانا چاہ رہے ہیں۔ مارچ میں بہت ہی پاورفل جو ڈیموکریٹک سینیٹر ہیں، جو سینٹ کے میجورٹی لیڈر ہیں، جناب چک شوبر، جن کے نام سے آپ اس لیے بھی واقف ہیں کہ چند دن پہلے یہ خبر آئی جب انٹرسیپٹ کی سٹوری تھی کہ کس طرح سے چک شومر نے امبیسڈر مسعود خان صاحب جو پاکستان کے امبیسڈر ہیں، ان کے تھرو پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو یہ خبردار کیا کہ عمران خان کو قید میں ان کی زندگی کو کوئی خطرہ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ چک شومر کو بتایا جاتا ہے کہ پریزیڈنٹ بائیڈن کے بعد جو ڈیموکریٹک اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے اگر کوئی سب سے طاقتور فگر ہیڈ ہے، اس کے طاقتور شخصیت ہیں تو وہ چک شومر ہیں۔ چک شومر اور اسرائیل کے پرائم منسٹر بی بی نیتن یاہو کے درمیان میں ایک وار آف ورڈز جاری ہے جو مارچ میں شروع ہوئی ہے، جس میں چک شومر امریکن میڈیا کے سامنے کھلم کھلا یہ کہہ رہے ہیں کہ بی بی نیتن یاہو کو جانا ہوگا، بی بی نیتن یاہو غیر ذمہ دار ہیں، انہوں نے جو جنگ کی ہے غزہ میں اس میں انہوں نے بہت اس کو گندے طریقے سے پروسیکیوٹ کیا ہے، وہ irresponsible ہیں، وہ کوئی پیس نہیں چاہتے ہیں، ان کی موجودگی میں امن نہیں ہو سکے گا مشرق وسطیٰ میں، اینڈ بی بی نیتن یاہو مسٹ ریزائن اینڈ دیر شوڈ بی الیکشن اینڈ اے نیو پرائم منسٹر۔ یہ صورتحال تو تھی ہی، لیکن گزشتہ چند دنوں کے اندر 4 یا 5 دنوں میں جو ایک اور بہت ڈیموکریٹک پرسنالٹی ہیں ڈیموکریٹک پارٹی کی، جناب نینسی پیلوسی، جو 84 برس کی ہیں، 2 دفعہ ڈیموکریٹک پارٹی کے بہاف میں امریکہ کی جو ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیو ہے اس کی وہ اسپیکر رہ چکی ہیں۔ امریکہ کی تاریخ میں یہ پہلی ہاؤس کی اسپیکر تھیں، جو خاتون اسپیکر تھیں جو بنی۔ پہلے یہ آج سے 10-12 سال پہلے اسپیکر بنی 2-3 سال کے لیے، اس کے بعد دوبارہ یہ 2019 سے 2023 تک ہاؤس کی اسپیکر رہی ہیں۔ 2023 کے آخر میں انہوں نے ہاؤس کی اسپیکرشپ چھوڑی ہے، اب وہاں پہ مائک جانسن جو ریپبلکن ہے وہ اس وقت ہاؤس کے اسپیکر ہیں۔ 3-4 دن پہلے نینسی پیلوسی نے تابڑ توڑ حملے کیے بی بی نیتن یاہو پہ، اور انہوں نے کہا کہ بی بی نیتن یاہو irresponsible ہے، بی بی نیتن یاہو کے ہوتے ہوئے کسی قسم کا پیس نہیں ہو سکتا، بی بی نیتن یاہو کو ریزائن کرنا چاہیے نیتن یاہو کو، اور اس کی ایک ریپلیسمنٹ ہونی چاہیے۔ We recognize Israel's right to protect itself. We reject the policy and the practice of Netanyahu. Terrible. What could be worse than what he has done in response? First of all, the exposure. See, his intelligence person resigned. He should resign. He's ultimately responsible for it. Is he a block to peace, Benjamin Netanyahu? Well, he has been for years. I don't know whether he's afraid of peace, incapable of peace, or just doesn't want peace. But he has been an obstacle to the two-state solution. I emphasize the word solution. So he's been a problem. اسی قسم کی آوازیں مسلسل اور بھی ڈیموکریٹک پارٹی سے آنے لگ گئی ہیں، اور کچھ ریپبلکنز بھی اس قسم کی بات کر رہے ہیں۔ سو مچ ہو کہ ابھی برنی سینڈرز کے درمیان، جو خود ایک ڈیموکریٹک پارٹی کے ایک زمانے میں پریزیڈنشیل کینڈیڈیٹ تھے، ایسپیرنٹ تھے، ان کے اور نیتن یاہو کے درمیان میں بھی ایک وار آف ورڈ جو ہے جاری۔ No, Mr. Netanyahu, it is not anti-Semitic or pro-Hamas to point out that in a little over 6 months, your extremist government has killed
34,000 Palestinians and wounded more than 78,000, 70% of whom are women and children. It is not anti-Semitic to point out that your bombing has completely destroyed more than 221,000 housing units in Gaza, leaving more than 1 million people homeless, almost half the population. It is not anti-Semitic to note that your government has obliterated Gaza's civilian infrastructure, electricity, water, and sewage. इन तमाम चीज़ों की वजह यह है कि नेतन्याहू ने अपने पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए अमेरिका के प्रेसिडेंट को उन्होंने पुश करने की कोशिश की। उन्होंने बाइडन का कहा कि बाइडन को मैं फारिग करा दूं किसी तरह से। और मैं आपको कई हफ्तों से यह बात बता रहा था कि मसलसल न्यूयॉर्क टाइम्स इस हवाले से स्टोरीज छप रही हैं। ये जो इस वक्त मैच पड़ा हुआ है अमेरिका के अंदर, जिसके अंदर बीबी नेतन्याहू जो है वो एक सप्लिकेंट की हैसियत से आप मदद मांगने पहुंच रहे हैं वाशिंगटन में प्रेसिडेंट बाइडन के पास कि मेरी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट से जान छुड़ाएं, उसका ये दूसरा बैकग्राउंड भी है। तो अब यहाँ पर एक डील होगी अमेरिकन के दरमियान में और बीबी नेतन्याहू के दरमियान में। मीनवेल ये भी जहन में रखिए कि जो स्टूडेंट मूवमेंट है इस वक्त, जिसके मंजरनामा जो वायलेंस हो रही है, अब तक 100 से ज़्यादा कैंपसेस, कॉलेजेस, पॉलीटेक्निक्स जो हैं वो इन स्टूडेंट प्रोटेस्ट की जद में आ चुके हैं, जिसके बारे में बीबी नेतन्याहू ये कह रहे हैं कि ये जर्मन फैशिज्म की तरह की, नाजिज्म की एक एंटी-सेमिटिक किस्म की मूवमेंट है। What's happening on America's college campuses is horrific. Anti-Semitic mobs have taken over leading universities. They call for the annihilation of Israel. They attack Jewish students. They attack Jewish faculty. This is reminiscent of what happened in German universities in the 1930s. It's unconscionable. It has to be stopped. It has to be condemned and condemned unequivocally. ये और बात है कि फॉर बदकिस्मती ये है बीबी नेतन्याहू की कि इस स्टूडेंट मूवमेंट के अंदर बहुत बड़ी परसेंटेज और तादाद में खुद अमेरिकन जूविश स्टूडेंट जो हैं वो इसके आगे आगे हैं। और कोलंबिया यूनिवर्सिटी में तो 25% जो स्टूडेंट थे वो जूविश थे। यानी अगर 300 लोग मुजाहरा कर रहे हैं तो उसमें से 75-80 जो हैं वो जूविश होते हैं। और जो 1000 से ज़्यादा गिरफ्तारियाँ हुई हैं उसमें भी सिग्निफिकेंट परसेंटेज जूविश स्टूडेंट्स की है। बीबी नेतन्याहू अमेरिका की और यूरोप की पॉलिटिक्स में बहुत तेज़ी से अब आइसोलेट हो चुके हैं। उनका सियासी मुस्तकबिल अब बिल्कुल गैर महफूज है। आप ये तो नहीं कह सकते कि ख़त्म ही हो गया, बिकॉज इसराइल की पॉलिटिक्स बड़ी अजीबोगरीब है, लेकिन वो इस सूरत हाल में जो है बहुत बुरी तरह से फंस चुके हुए हैं। और अच्छा, अब एंटी सेमेटिज़म का मैं एक जुमला कह दूं, फिर उसके बाद एक बड़ी इंपॉर्टेंट मैंने बात करनी। अमेरिका में एंटी सेमेटिज़म का इल्ज़ाम जो है ये पहली दफ़ा है कि अमेरिकन पॉलिटिशियन जैसे बर्नी सैंडर्स जो है वो मसलसल काउंटर हमले कर रहे हैं बीबी नेतन्याहू पे। वो कह रहे हैं कि ये एंटी सेमाइट की तुम हमें ब्लैकमेल करते हो। एंटी सेमेटिज़म अमेरिका में उसी तरह से है जैसे पाकिस्तान में आप किसी के ऊपर ये इल्ज़ाम लगा दें कि जनाब ये तो फ़लाँ शख्स का पता चला है कि ये तो इसकी शादी इस तरह से हुई थी, ये तो कादियानी है, ये अहमदी है। आपने देखा कि पाकिस्तान के जो फॉर्मर आर्मी चीफ थे जनरल कमर जावेद बाजवा, जब उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लग गया कि वो अहमदी कादियानी है, तो वो भी उलमा और मशाइख को इकट्ठे करके उनके लिए अशाइये करते थे, उनको बुलाते थे, इकट्ठा करते थे। तो एक इल्ज़ाम एंटी सेमाइट जिस तरह से अमेरिका में एंटी सेमेटिज़म है, ये जिस तरह से पाकिस्तान में कादियानी होने का इल्ज़ाम है, इसी तरह से अमेरिका में ये है कि ये तो आपने जो एंटी सेमाइट हैं, आप एंटी सेमेटिक हैं। तो ये अब लेकिन पहली दफ़ा हो रहा है कि इस इल्ज़ाम को अमेरिका में काउंटर किया जा रहा है। तो किस्सा मुख्तसर ये है कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के प्रोसिक्यूटर ने एक ऐसी सूरत हाल पैदा कर दी है जिसमें इसराइल और अमेरिका के दरमियान में बारगेन होगा रफ़ा के ऊपर। अब आप में भी जस्तजू होगी, आपके जहन में भी सवाल पैदा हो रहा होगा कि ये जो प्रोसिक्यूटर हैं इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के, नाम इनका करीम खान है, नाम तो खासा देसी किस्म का लग रहा है, हिंदुस्तानी पाकिस्तानी, तो ये कौन है? तो मैंने इस पर थोड़ी सी रिसर्च की और बड़ी मुझे एक्साइटमेंट हुई जब मुझे पता चला कि करीम खान का ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। आप देखेंगे, आपको नेट पे पता चलेगा कि करीम खान की पैदाइश पाकिस्तान में हुई, उनकी पैदाइश मर्दान में हुई, और ही खुशी होती है इंसान में, केपी से ताल्लुक़ है उनका। लेकिन फिर अगला ही जुमला मैंने पढ़ा तो कुछ थोड़ी सी मुझे परेशानी शुरू हो गई और उस वक्त मुझे लगा कि इंटरनेट को पाकिस्तान में बंद कर देना चाहिए, बिल्कुल ब्लॉक कर देना चाहिए, क्योंकि आगे लिखा हुआ था कि करीम खान का ताल्लुक़ अहमदिया मुस्लिम कम्युनिटी के साथ। चलें, मुस्लिम तो उसमें से निकालें, लेकिन अहमदिया कम्युनिटी से उनका ताल्लुक़ है। ना सिर्फ ये है बल्कि मिर्ज़ा ताहिर अहमद जो चौथे खलीफा हैं अहमदी कम्युनिटी के, उनकी साहिबजादी के साथ उनकी शादी हुई। खासा मुझे धचका लगा, मैंने कहा अब ये इसको शेयर करना चाहिए, इसको सप्रेस कर देना चाहिए, लेकिन मैंने कहा चलें बताना तो चाहिए। एक अलबत्ता इसमें से खुशी की बात पता चली कि वो जो मियाँ बीवी के दरमियान में डिवोर्स हो गई है और अब करीम खान साहब ने एक कोई कहाँ की हैं, ये मलेशियन वकील हैं, बड़ा मुश्किल सा उनका नाम है, मेरे ज़ुबान पे ही नहीं चढ़ रहा, उनके साथ उनकी शादी हो गई है। तो इसको मैंने कहा इसको भी ज़रा एब्जॉर्ब कर लें, फिर बात होती है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की। थैंक यू। Free Palestine! Free Palestine!
protest movement is a multiracial, diverse, interfaith group of students who are standing up for freedom and justice for Palestinians.